अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर इन एक्शन है। बड़ा अहम इजलास हुआ है, उसकी डिटेल आपको बताऊंगा। साथ ही साथ आपको यह भी बताता चलूं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की छुट्टी होने जा रही है। बाकायदा तैयारी कर ली गई है, फैसला हो चुका है। इसकी पूरी डिटेल आपको बताऊंगा। साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि शहबाज शरीफ साहब के साथ GHQ में इंतहाई बुरा सलूक किया गया। एक एनी शाहिद ने आंखों देखे अहवाल से पर्दा उठा दिया है। इसकी भी पूरी डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, 275वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जेर सदारत हुई है और जिस दौरान फोरम ने मुसल्लह अफवाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों और मादरे वतन के दिफा में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों को जबरदस्त खिराजे अकीदत पेश किया है। फोरम ने शोहदा की बेमिसाल कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करते हुए ये इयादा किया कि शोहदा की लाजवाल कुर्बानियां हमेशा पाकिस्तान की कौमी सलामती, इत्तेहाद और इस्तकामत की बुनियाद बनी रहेंगी। आर्मी चीफ ऑफ फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की तैयारी, पेशा वाराना महारत और जंगी सलाहियतों पर इत्मीनान का इजहार किया। फील्ड मार्शल साहब, आपका इत्मीनान ही हमारा इत्मीनान है। यही वजह है कि हम फखर से जीते हैं और चैन से सोते हैं। आर्मी चीफ ने मुल्क भर में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर जारी इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में कमांडर्स और फॉर्मेशंस के आजम, मुस्तदी और कामयाबी को सराहा। उन्होंने कहा कि दहशतगर्द नेटवर्क्स के मुकम्मल खात्मे, उनकी मुआविन इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही और पाकिस्तान की सरजमीन को किसी भी शरंगेज कार्रवाई से रोकने के लिए मौजूदा ऑपरेशनल रफ्तार बरकरार रखी जाएगी। फोरम ने ऑपरेशन गजब लिल हक के जरिए दहशतगर्दों और उनके मुआविन इंफ्रास्ट्रक्चर की मुसलसल तबाही का अहाता किया। शुरका ने कहा कि अफगान तालिबान रजीम की गैर मंतकी और गुमराहकुन पॉलिसी के तहत खवारिज और दीगर दहशतगर्द तंजीमों को महफूज पनागाहें फराहम की जा रही हैं। अफगान तालिबान रजीम की दहशतगर्दी को सपोर्ट अफगान अवाम के मफादात के मुकम्मल बरक्स है और ये रजीम अब अपने अवाम के सामने पूरी तरह बेनकाब हो चुका है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि मार्का हक अवाम, हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान के दरमियान गैर मुतजलजल हम आहंगी की अलामत है। इसके अलावा दोस्तों, एक बड़ा अहम इंकशाफ हुआ है। खबर सामने आई है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की छुट्टी कराने का एस्टेब्लिशमेंट ने प्लान बना लिया है। सोचा जा रहा है कि ये लोग तो अपना बोझ नहीं उठा पाते तो हमारा बोझ क्या उठाएंगे। अब ये फैसला हो गया है कि अब इनको घर भेजा जाएगा और अब अगले साल कबल अज वक्त इलेक्शन करवाए जाएंगे, क्योंकि ये जो लोग हैं ये मईशत को संभालने में, मईशत को बढ़ाने में बुरी तरह से फ्लॉप हो गए हैं, बुरी तरह से नाकाम रहे हैं। बार बार तजर्बात किए गए, पीडीएम में इनको लाया गया, फिर इस हुकूमत में इनको लाया गया, 2 बार लाया गया, निगरान सेटअप भी इसका तसलसल था, लेकिन इसके बावजूद ये लोग मुकम्मल तौर पर फ्लॉप रहे हैं। लिहाजा अर्ली इलेक्शन की जानिब जाया जाए और इनको हटा के नया सेटअप लाया जाए। नए सेटअप में कोई भी हो सकता है और इसके फिर आसार भी नजर आ रहे हैं। ये वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू है, इसमें जो फड्डा हुआ है ये भी इस सिलसिले की एक कड़ी हो सकता है, या फिर ये इसका आगाज भी हो सकता है इस फड्डे का, इस जो है वो क्या कहते हैं, दरार का। खैर, इसके अलावा मेरे पास जो इंफॉर्मेशन है वो ये है कि आज से कुछ अरसा पहले एक इजलास हुआ था बड़ा अहम, जिसमें कहा गया था कि ये हुकूमत हमारा बोझ क्या उठाएगी, ये तो अपना बोझ उठाने के काबिल नहीं रही, बल्कि इनका बोझ हमें उठाना पड़ता है। कोई तरमीम करनी हो, कोई बिल पास करवाना हो, बजट पास करवाना हो, सारा कुछ हमें करना पड़ता है। अब फिर बजट की बारी आ रही है, बजट पास करवाना है, तो इसमें भी हमें ही सारी मेहनत करना पड़ेगी। तो ये और
یہ تب فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ بھائی اب جو ہے اب ہم ان کا مزید بوجھ نہیں اٹھا پاتے، ہم نہیں مزید ان کا بوجھ اٹھا پا رہے، لہٰذا ان کو گھر بھیجنا ہوگا اور کچھ نیا سوچنا ہوگا۔ خاص کر جو پنجاب کی سرکار ہے، اس حوالے سے تو کہا گیا تھا کہ بھائی ان کے عللے تللے جو ہیں وہی ختم نہیں ہوتے، ان کی شاہ خرچیاں ہی ختم نہیں ہوتی، ملک میں پیسہ ہے نہیں اور ان کی شاہ خرچیاں ختم نہیں ہوتی، لہٰذا ان کو اپنے خرچے روکنے ہوں گے۔ ان کے ایک ایک ایونٹ پر کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں، اور پھر دوستو پھر ان کی خوش قسمتی کہ ایک گلوبل سینیریو بن گیا، اب ایک انٹرنیشنل ایشو بن گیا، ایک عالمی جنگ کا جو ہے وہ ماحول بن گیا، ایران اسرائیل امریکہ جنگ شروع ہو گئی، جس کی وجہ سے پاکستان کو بڑا محتاط رہنا پڑا، اور پھر یہ سسٹم نے سوچا کہ جو سسٹم جو رجیم چل رہا ہے اس کا تسلسل بہت ضروری ہے، فی الوقت اس کو چھیڑنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کنٹینیوٹی کو برقرار رکھا گیا، ورنہ شاید آج تک یہ سسٹم لپیٹ دیا جاتا۔ اب چونکہ انٹرنیشنلی حالات ذرا بہتر ہو گئے ہیں، اب اگر کوئی اور پنگا نہیں پڑتا انٹرنیشنلی تو اب اس سسٹم کو مزید نہیں چلایا جائے گا۔ ممکن ہے کہ 28ویں ترمیم لاتے ہی اس سسٹم کو لپیٹ دیا جائے، لیکن یہی سسٹم 28ویں آئینی ترمیم کے راستے میں بڑی رکاوٹ بن کے کھڑا ہو گیا ہے، اور پھر اوپر سے سونے پر سہاگا جو پنجاب کی سرکار ہے، ان کی شاہ خرچیوں سے پہلے یہ لوگ تنگ تھے، اوپر سے انہوں نے جناب جس طرح سے یہ جہاز خریدا ہے اور یہ سارے معاملات کروڑوں روپے اربوں، تو اس نے جناب اربوں روپے کے یہ جہاز، اس میں جلتی پر تیل کا کام کیا ہے، اور اب تو کہا جا رہا ہے کہ بھائی اب نو کمپرومائز۔ اور اوپر سے پھر رؤف کلاسرا صاحب نے خبر دی ہے، وہ اسی کا تسلسل ہے، انہوں نے صرف پیپلز پارٹی کے حوالے سے خبر دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی میں 28ویں ترمیم پر ڈیڈ لاک ہے، دونوں ایک دوسرے کے مطالبات ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ این ایف سی ایوارڈ میں صوبوں کا حصہ کم کریں، کیونکہ وفاق فوج کا بجٹ دیتا ہے، پینشن دیتا ہے، تنخواہیں دیتا ہے، لاکھوں سرکاری ملازمین ہیں۔ اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ تعلیم اور صحت کے محکمے وفاق کو واپس کرنے کا کہہ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی اس کڑوے گھونٹ کے بدلے بلاول کو وزیر اعظم بنانا چاہتی ہے، اس پر ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ این ایف سی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی روزی روٹی ہے، اور یہ تعلیم اور جو صحت ہے یہ پیپلز پارٹی کے ہتھیار ہیں، انہی کو کیش کرواتی ہے پیپلز پارٹی، اور اگر یہی ہتھیار وفاق کو دے دیے جائے تو پیپلز پارٹی تو اپاہج ہو جائے گی، پیپلز پارٹی کے پاس تو کچھ بچے گا ہی نہیں۔ پھر چاہے آپ اسمبلی کو تالے لگا دیں، آپ صوبائی اسمبلیاں ہی ختم کر دیں، پیپلز پارٹی کے پاس رہ کیا جائے گا؟ تو پیپلز پارٹی کی یہ ریڈ لائن ہے۔ یہ رؤف کلاسرا صاحب کو پتہ نہیں کہاں سے یہ خبر ملی کہ پیپلز پارٹی اس کے بدلے بلاول کو وزیر اعظم بنانا چاہتی ہے۔ میری نالج یہ ہے کہ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو اگر وزیر اعظم کی کرسی آفر کر بھی دی جائے تو اس کے باوجود پیپلز پارٹی یہ کڑوا گھونٹ بھرنے کو تیار نہیں ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ اب فیصلہ ہوا ہے کہ پہلے پیپلز پارٹی کو اور شہباز حکومت کو سائیڈ پہ کیا جائے، نون لیگ کو سائیڈ پہ کیا جائے، اس کے بعد کوئی ترمیم ہی ممکن ہو پائے گی۔ تو بہرحال یہ چہ مگوئیاں چل رہی ہیں، اور یہ مقتدرہ کے جو حلقے ہیں، طاقتور حلقے، ان میں یہ باقاعدہ ڈسکشن اب زور پکڑ چکی ہے۔ اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی، انفارمیشن آئے گی سامنے، وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ فی الحال مجھے اجازت دیجیے، فیس بک پیج کو فالو کر لیجیے، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ حافظ۔